वेलकम बैक वंस अगेन। आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। और अगर आप अभी भी नहीं जागे तो बड़ी ज्यादती होगी, क्योंकि इस वक्त हमारे साथ बहुत स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं। सांस भी मेरा फूलना शुरू हो गया खुशी के मारे। आई थिंक द वन एंड ओनली लेजेंडरी आर्टिस्ट, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी हैं, एक्टर, राइटर, डायरेक्टर, ड्रामा टीचर तलत हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इतनी खूबसूरत गरजदार और इतनी बेस वाली आवाज़, ऑब्वियसली स्टार्ट इन्होंने रेडियो से किया था अपने करियर का, बहुत सी इंटरनेशनल प्रोडक्शंस में काम किया, बहुत सा काम किया, बहुत सारी बातें इनके साथ करेंगे। उनके साथ जो मेहमान बैठी हैं उनका तारुफ आप करोगे? उनका भी जल्दी से तारुफ कराते चले। जेनिफर हमारे साथ मौजूद हैं। शी इज अ मॉडल, 3 साल इनको हो चुके हैं मॉडलिंग की फील्ड के अंदर अपना नाम जो है, अपकमिंग मॉडल है माशाल्लाह से। जेनिफर हमारे साथ मौजूद हैं, इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। गुड मॉर्निंग। तलत साहब, आप ये बताइए कि 1959 में आपने रेडियो पाकिस्तान से सफ़र का आगाज़ किया, एम आई करेक्ट? जी। ग्रेट। उसके बाद 64 में टेलीविज़न आ गया पाकिस्तान में? नहीं, वो हुआ ये था कि टेलीविज़न आ गया था पाकिस्तान में, और मोस्टली जो लोग टेलीविज़न में गए थे वो रेडियो ही से उनका ताल्लुक़ था। ठीक। उसमें फजल कमाल साहब जो मेरे उस्ताद भी थे अर्ली ब्रॉडकास्टिंग में, और उन्होंने मुझे बहुत, मैं उनके बारे में क्या कहूँ, बहुत बड़े आदमी थे, बहुत गहरी नज़र थी उनकी ड्रामे पर और टोटल मीडिया पर, और उनकी हेल्प से मैंने इंटरप्रेट करना सीखा था नफ्सियाती तौर पर किरदारों को। ही वॉज द फर्स्ट वन टू टीच मी हाउ टू अप्रोच ए कैरेक्टर साइकोलॉजिकली। तो उसकी वजह से मुझे साइकोलॉजी में इंटरेस्ट हो गया था, फिर मैंने साइकोलॉजी पढ़नी शुरू कर दी थी, और वहाँ से वो ये सब लोग, और ज़का दुरानी मरहूम हुआ करते थे, वो ये सब के सब लोग चले गए थे टीवी में। सही। ये पायलट प्रोजेक्ट था 64 में। उसके बाद 65 वॉर के बाद 2 ड्रामे उन्होंने वहाँ से किए थे, जिसके लिए उन्होंने मुझे इनवाइट किया था खास तौर पर, बिकॉज दे न्यू बाय देन आई वाज बाय द ग्रेस ऑफ गॉड ऑलरेडी रेडियो स्टार में बन चुका था। तो वो उन्होंने मुझे बुलाया था। आपने लाहौर जाके किया? जी, वहाँ 2 ड्रामे मैंने जाके किए थे, उनके नाम भी अब मुझे याद नहीं है, इट्स लॉन्ग टाइम। लेकिन उसमें मुझे खुशी इस बात की हुई थी कि फजल भाई, फजल कमाल साहब जिन्हें मैं फजल भाई कहता हूँ, वो डायरेक्ट कर रहे थे। ठीक। तो इट वॉज अ ग्रेट ऑनर फॉर मी टू, मेरा उस्ताद जो हैं वही डायरेक्ट कर रहे हैं और मैं उन्हीं के साथ कर रहा हूँ। वैसे तो टेलीविजन और रेडियो पर बहुत से लोगों ने मेरी रहनुमाई की। अच्छा तलत साहब, एक मैं क्वेश्चन आपसे करना चाहूँगी। ऑब्वियसली जब एक इंसान एक मकाम पे पहुँचता है, व्हेन यू लुक बैक, आपने इतना काम किया, ब्रॉडकास्टिंग हो, छोटी स्क्रीन हो, बड़ी स्क्रीन हो, नापा में अब आप योर टीचर एज वेल, टीचिंग एज वेल, हाउ हैज़ द जर्नी बिन? कितनी स्ट्रगल करनी पड़ी? बिकॉज इट इज़ नॉट एन ईजी थिंग कि आप एक अपना मेनटेन करके मकाम रखो। एक ऑब्वियसली स्टार्ट तो बंदा कर लेता है, लेकिन उस मकाम को मेनटेन करके रखना इज़ वेरी डिफिकल्ट। देखिए, मैं आपसे एक बात अर्ज करूँ। पहली बात तो ये कि मैंने जब ये काम करना शुरू किया तो मुझे ना पैसे का पता था कि पैसा क्या होता है, ठीक है, और ना मुझे ये पता था कि शोहरत क्या होती है, ठीक, ना मुझे ये पता था कि इज्जत क्या होती है। आई वॉज टॉट एट होम हाउ टू बी नोबल, हाउ टू बी ऑनेस्ट, हाउ टू बी हार्ड वर्किंग। ये मेरे माँ बाप ने मुझे सिखाया था, मेरे असातिज़ा ने ये सिखाया। ये चीज़ें तो मिल ही जाती हैं अगर आपकी किस्मत में इज्जत है, शोहरत है, दौलत है, तो वो आपको मिलेगी। अच्छा, आप हार्ड वर्क में बिलीव करते हैं, हार्ड वर्क प्लस लक में, या सिर्फ लक में बिलीव करते हैं? नहीं, ये सब मैं इसको डिवाइड नहीं करता मैं। अच्छा, ठीक है। बिल्कुल मैं डिवाइड नहीं करता, क्योंकि ये अजीब सी बात है। जेनिफर, आपने कब मॉडलिंग शुरू की? मैंने 2007 में स्टार्ट की थी। 2007। सो यू आर फ्रॉम द एक्सट्रीमली न्यू जनरेशन। एक तरफ हमारे पास इतना एक्सपीरियंस का समंदर मौजूद है। बस मैं तो बहुत खुश हूँ, बिगेस्ट फैन। अच्छा। और आज मैं बहुत खुश हूँ, मैं इनके सामने बैठी हूँ, जिन्हें कभी टीवी पे देखा था, आज वो मेरे सामने है। मुझसे तो हिम्मत ही नहीं हो रही है कि मैं कुछ बात करूँ। आने का मकसद पूरा हो गया आपका? पूरा हो गया। अच्छा, क्या क्या काम आपने अभी तक? सॉन्ग वीडियोस किए हैं, शूट्स किए हैं, व्हाट डू यू वांट टू डू इन शोबिज़? अभी रिसेंटली तो मैं एक्टिंग की तरफ ज़्यादा हूँ कि अब मैं एक्टिंग करूँ। अच्छा। और यही एक शौक है कि इनकी तरह मैं भी कुछ बन सकूं। इनकी तरह मेहनत कर सकती हो? हाँ, जो ये बता रहे हैं। बिल्कुल कर सकती हूँ, बिल्कुल कर सकती हूँ। अगर मुझे भी अच्छे लोग मिले, वो इनकी बात है कि अब माहौल चेंज है, सब कुछ चेंज है। सही। तो बस अच्छी टीम मिल जाए तो मैं भी बिल्कुल
ایکٹنگ کی طرف جانا چاہتے ہیں. اچھا طلعت صاحب, مطلب یہ پیٹ جملہ ہوتا ہے نا, میں نے آپ کو بچپن سے دیکھ رہا ہوں. کبھی خان صاحب ایک دن ہمارے شو میں آئے تو ان کو ایک سفید داڑھی والے شخص نے کہا میں بھی آپ کو دیکھتا ہوں, بچپن سے میں تو آپ کو دیکھ کے بڑا ہوں. تو وہ کہتے ہیں مطلب تم تو خود سفید داڑھی والے ہو, تو تم تو خود میری عمر کے ہو. کبھی آپ کے ساتھ اس طرح ہوا ہے؟ مجھے لوگ کہتے ہیں, ہاں. I don't mind. You don't mind. یہ ایک طریقہ ہوتا ہے لوگوں کا آپ کو ایڈمائر کرنا, رسپیکٹ ہے, پیار ہے. He may not be watching you from the childhood. بھائی آپ کمال تماشا کر بتاؤں میں آپ کو کہ مجھے تو ایسے بھی لوگ ملے ہیں کہ ایک زندگی میں میرے انسیڈنٹ ہیں کہ انہوں نے صاف انکار کر دیا پہچاننے سے, کہنے لگے ہم تو نہیں جانتے کون ہے یہ. اچھا. تو آئی سیڈ کہ جن صاحب نے مجھے ملوایا, میں نے ان سے کہا, میں نے کہا بھائی تم why do you take it for granted that everybody knows me? ٹی وی ہر بندہ دیکھتا ہے. No, he doesn't know. Thank you very much. Don't feel. Okay, let's, چائے پانی کھانا وانا تو پتا چلا تھوڑی دیر میں انہوں نے ایک ڈرامے کا ذکر کیا, پھر کچھ اور کیا, پھر اور کیا. تو میں نے اس سے کہا یار why have you taken so long to tell me that you've been watching my play? شرما رہے ہوں, شرما رہے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے ایک بڑی اچھی آرٹسٹ ہمارے انڈسٹری کو دی, آپ کی صاحبزادی, اور وہ پھر انہوں نے بالکل نظر ہی نہیں آتی. تزین کی بات کر رہا ہوں, ڈراماز میں آیا, ہم نے دیکھا, بہت اپریشیٹ کیا لوگوں نے. She's a highly talented girl. وہ پینٹنگ وغیرہ میں اور ڈیزائننگ میں بھی اتنی ہی اچھی ہے, اور she wanted to act. I said ہاں پلیز گو ahead. پھر اس کے بعد she got married, تو اس نے یہ طے کیا کہ my children are more important. So she just stopped because it is a very time consuming profession. But very talented. واقعی میں یاد ہے کہ لوگ کہتے ہیں. She is, there's no doubt about it. ان کا پہلا پلے میں اس نے اس وقت دیکھا جب میں ایک پروگرام ایڈٹ کر رہا تھا, اپنا ڈرامہ ایڈٹ کر رہا تھا جو میں نے ڈائریکٹ کیا تھا, تو وہ چل رہا تھا, تو I couldn't recognize who she was. So وہ پھر ہنس پڑا وہ ایڈیٹر, کہنے لگا سر آپ کی صاحبزادی ہیں تزین. تو میں نے ٹھہرو ہولڈ کرو, میں قریب گیا جا کے. Then I realized because she was playing a very poor sort of scum of the earth character kind of thing. So مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کام کر رہی ہے. اچھا سر, آپ نے جو انٹرنیشنل پروجیکٹس میں کام کیا, یو کے میں آپ نے بہت کام کیا, اس کے علاوہ آپ نے انڈین مووی بھی ایک کی, سوتن کی بیٹی کی, پھر آپ نے جنا مووی میں بھی کام کیا, وہ بھی ایک انٹرنیشنل پروڈکشن تھی اکبر صاحب کے یہاں. جی. ہاؤ واز دا اوور آل ایکسپیرینس جب آپ نے 3 مختلف جگہوں میں, انڈیا میں بھی آپ نے کام کیا؟ دیکھیے میں نے انگلینڈ میں تو میں خیر پڑھائی اور وہاں پڑھے, وہاں پہ آپ نے اور انڈیا میں بھی کام کیا میں نے, انڈیا کے ساتھ یہاں بھی ابھی ریسنٹلی کچھ کام کیا ہے ان کا, کوالالمپور میں ان کی ٹیم آئی تھی کام کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. میں نے یورپ میں بھی کام کیا ہے. ٹھیک. ناروے میں ان کی کیا فلم کی تھی میں نے, ان کی نارویجن فلم کی تھی. اور پھر جنا فلم. جی جنا تو خیر وہ تو ظاہر ہے ایسی بات نہیں ہے, مطلب کہ پروفیشنلی انڈینز آر مچ اہیڈ آف اس. بالکل. اوکے میں آپ کو بتاؤں, میری اسی بات پہ جھگڑے بھی ہو جاتے ہیں بعض دفعہ, اور ناراضگیاں بھی ہو جاتی ہیں. مجھے یہ بات سمجھ ہی میں نہیں آتی کہ صبح 10 بجے سے شوٹنگ کیوں شروع نہیں ہو سکتی, کیونکہ اسی ملک میں, اسی شہر میں, پی ٹی وی میں ہم 9:30 بجے ڈرامہ شروع کیا کرتے تھے, ایک اسٹوڈیو تھا, کیونکہ 6:30 بجے تک 50 منٹ کا ڈرامہ ختم کر دینا ہوتا تھا ہم کو, پورا ریکارڈ ختم, اس لیے کہ 6 بجے کے قریب وہاں سے وہ برابر میں اسٹوڈیو تھا, وہاں سے پھر خبریں شروع ہونی. یہ صرف تب ہو سکتا ہے اگر آپ کو اسکرپٹ یاد ہو, آپ نے ایگزیکٹلی کیا ہو. ایگزیکٹلی پروفیشنل اپروچ تھی. They were professional people. I mean, look at the people who were at that time handling television. اسلم اظہر صاحب تھے, زمان علی خان صاحب تھے, پروڈیوسرز میں محسن علی, عشرت انصاری, کون وقت ہے نا, قمر آفتاب مرحوم جو ریسنٹلی جن کا انتقال ہو گیا. تو they were different kind of people altogether. Different breed. ہاں وہ بالکل ہی مختلف لوگ تھے, اور انہیں کے چلتے چلتے آج تک آ رہے ہیں, جس میں اب تو بڑے بڑے نام ہیں آپ کے سامنے ٹیلی ویژن پہ, پرائیویٹ پروڈکشن میں بھی ہیں, لیکن وہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے کم کہ I know them, I can name them. آپ کے ہاں ٹیلی ویژن پر اس وقت قاسم پاشا ہے, شاہد پاشا ہیں, علی رضوی ہیں, یہ سارے کراچی کے آپ بتا رہے جو ہیں ٹیلی ویژن پہ ہیں. اس طرف دوسری طرف وہاں چلے جائیں تو وہاں تو 3-4 لوگ ہیں, مطلب سب سے بڑے تو وہی تھے اپنا نثار صاحب, محمد نثار حسین, MNH. اس کے بعد وہاں اور لوگ ہیں. اسی طرح سے آپ
प्राइवेट साइड पर निकल जाएं अगर जाकर, तो कौन कौन नहीं है. फिल्म से तो आए हुए लोग हैं ही हैं ना. सुलू भाई वन ऑफ द बेस्ट डायरेक्टर्स. सुलेमान. आई हैव वर्कड, दुनिया में मैंने काम किया हुआ. मैं उस पूरी अथॉरिटी से कह रहा हूँ, he is one of the best directors you have. He is the best. वक्त कम था तलत साहब. It was a pleasure having you. इंशाल्लाह ताला फिर आपको दावत देंगे. चटपटे सवाल और भी बहुत सारे कर रहे थे, वक्त की कमी की वजह से. एस्टिमेशन ठीक था, वो कह रहे थे कि बात बहुत लंबी हो जाएगी. बहुत लंबी हो जाएगी. बट थैंक यू सो मच. Thank you. एंड बेस्ट ऑफ लक. जेनिफर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. बेस्ट ऑफ लक.